Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to our plant systematics anatomy and development class. We started the discussion of various theories relating to structural organization, differentiation, and especially relating to the apex of the root and shoot. तो उसमें हमने दो थ्योरीज देख ली हैं, एपिकल सेल थ्योरी और हिस्टोजन थ्योरी। अब इसमें तीसरी जो थ्योरी है उसको ट्यूनिका कार्पस थ्योरी कहते हैं। ये काफ़ी बाद में पेश हुई, श्मिट ने इसको 1924 में पेश किया। इसका ज़्यादातर ताल्लुक शूट एपेक्स और लीफी शूट एपेक्स से है, इसके बरक्स दूसरी थ्योरीज के जो कि रूट और शूट दोनों को अप्लाई होते हैं। और इसमें यह है कि जो एपिकल मेरिस्टेम है उसमें दो रीजन्स पाए जाते हैं, टू रीजन्स ऑफ सेल्स। ये जो हमारी ये थ्योरी है, इसके मुकाबले में जो एपिकल मेरिस्टेम है उसके दो रीजन्स हैं, और वो दो रीजन जैसे इस थ्योरी का नाम है ट्यूनिका कार्पस, तो वो दो रीजन जो हैं ट्यूनिका है और दूसरा कार्पस। अब इसमें हम देखते हैं कि ट्यूनिका क्या है। वैसे भी ये नाम थोड़ी सी अपनी तशरीह कर रहा है। ट्यूनिका अक्सर हम स्किन को कहते हैं, आउटर लेयर को कहते हैं, तो ट्यूनिका इसमें एक आउटर लेयर होगी और कार्पस जो है वो क्या है, वो अंदर वाली लेयर होगी। तो देखते हैं इसका बाकी जो है थ्योरी के मेजर पॉइंट्स। तो इसमें जो ट्यूनिका है वो एक या एक से ज़्यादा बैरूनी लेयर्स हैं, पेरिफेरल लेयर्स ऑफ सेल्स हैं, जो कि डिवाइड होते हैं कैसे, एंटीक्लाइनल इन अ प्लेन परपेंडिकुलर टू द सरफेस। तो ये है, ये आपके सामने सेल्स हैं, तो ये ट्यूनिका है। अब इनमें जो डिविजन्स है वो इस प्लेन में होती है। तो आप देख रहे हैं ये जो प्लेन है सेल डिविजन्स का, ये जो सरफेस है उसके साथ ये क्या है, राइट एंगल को बनाती है, परपेंडिकुलर टू द सरफेस ऑफ द मेरिस्टेम। तो ये मेरिस्टेम की सरफेस है और ये उसके साथ इनका जो एंगल बन रहा है वो क्या है, राइट एंगल है, यानी ये डिविजन्स इस तरीके से हो रही हैं। तो ये है मेरिस्टेम की सरफेस और ये इन डिविजन्स का एंगल है। दिस इज सरफेस और ये जो है उनकी ये डिविजन्स है। तो एंटीक्लाइनल डिवीजन जो है वो ये हो रही हैं। ये लाइन मैं ज़रा डिफरेंट कलर की लगा देता हूँ ताकि थोड़ी सी बात क्लियर हो जाए। तो दीज आर द डिविजन्स, ये सेल ऐसे डिवाइड हो रहे हैं। तो आप देख रहे हैं ये जो सरफेस है उसके साथ ये कौन सा एंगल बन रहा है, तो इससे जो ग्रोथ हो रही है, एरो एक्चुअली डिवीजन को नहीं शो कर रहे, सेल की ग्रोथ जो है उसको शो कर रहे हैं कि अब ज़ाहिर है कि जब यूं डिविजन्स होंगी तो ये सेल ऐसे ग्रो करेंगे, तो इसलिए एरोज हम ऐसे बनाते हैं। तो ये जो लेयर्स बनती हैं, अब ये एक भी हो सकती है, एक और लेयर भी इसके साथ बना लेते हैं, तो ये दो लेयर्स होंगे, तो एक है तो इसमें वन आर मोर, तो वो डिपेंड करता है ट्यूनिका के ऊपर कि इसकी लेयर एक है या एक से ज़्यादा है। तो ये ट्यूनिका है। अब इसमें स्मॉल ग्रुप सेपरेट इनिशियल्स के होते हैं और ये जो उसकी एनलार्जिंग सरफेस है उसके ऊपर ये उसकी कंटिन्यूटी को बरकरार रखती है। ट्यूनिका मेंटेन द कंटिन्यूटी ओवर द एनलार्जिंग मास बाय सरफेस ग्रोथ। जब ये सेल ऐसे ग्रो करेंगे तो इससे जो ओवरऑल सरफेस बढ़ रही है, अब अगर सरफेस ऐसे बढ़े और ये ऊपर वाले सेल उसके साथ ऐसे इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में डिवाइड ना हो, तो ये सरफेस क्या होगी, फट जाएगी। तो ये सरफेस ग्रोथ के साथ यानी उसकी जो ग्रोथ होती है उसके साथ साथ चलते हैं ताकि सरफेस की ग्रोथ ख़राब ना हो या सरफेस रप्चर ना हो। इसके मुकाबले में जो कार्पस है ये उसके अंदर आ जाती है, यानी ऊपर ये ट्यूनिका की लेयर आ गई, अब उसके नीचे ये जो सेल्स हैं ये इसके कार्पस के होते हैं। एक और चीज़ जो यहाँ पे मेंशन नहीं की गई ऊपर इस ट्यूनिका वाले पोर्शन में, कि इसके सेल्स आमतौर पे दे आर स्मॉलर, वो छोटे साइज़ के होते हैं, और हमने देख लिया कि उनकी जो ग्रोथ है वो एक प्लेन में है और वो ऐसे यानी कि इस तरीके से डिवाइड हो रहे हैं एंटीक्लाइनल तरीके से। इसके मुकाबले में जो कार्पस है ये सेवरल लेयर डीप होती है और इसकी जो डिविजन्स है सेल की वो फिर रिस्ट्रिक्टेड नहीं है कि भाई वो ऐसे डिवाइड होंगे या ऐसे डिवाइड होंगे, दे डिवाइड इन डिफरेंट प्लेन्स। तो वो यूं भी डिवाइड हो सकते हैं ऐसे
اور یوں بھی ڈیوائڈ ہو سکتے ہیں. دے کین ڈیوائڈ ان ڈفرینٹ پلانٹ. وہ ایک ماس آف سیل میں اضافہ کرتے ہیں, انکریز دا ماس آف سیلز. تو کارپس کے اپنے انیشلز ہیں جو کہ ٹیونیکا کے نیچے ہوتے ہیں اور یہ اپنے طور پہ ڈیوائڈ ہوتے ہیں. یعنی ٹیونیکا اور کارپس جو ہیں ایک دوسرے سے انڈیپینڈنٹ ہیں یا علیحدہ ہیں. ٹیونیکا جو ہے وہ آؤٹر لیئر ہے اور وہ سرفیس گروتھ کرتی ہے, جبکہ ٹیونیکا کارپس اس کے مقابلے میں بلک ہوتا ہے اندر, اور اس کے سیلز بھی بڑے بڑے ہوتے ہیں. دے ہیو لارج سیلز, larger cells, and they divide in different planes. Bulk to the apical meristem by increase in volume. تو یہ عام طور پہ کارپس جو ہے اس کے والیوم میں اضافہ کرتا ہے, جبکہ ٹیونیکا جو ہے یہ اس کی سرفیس کی گروتھ میں اضافہ کرتا ہے. اب آگے اس کی دو ڈائیگرامز آ رہی ہیں. تو ایک یہ ہے, تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ وہ اس کی لیئر ہے, یہ ٹیونیکا بنا رہی ہے. تو یہ ایسے سرفیس کے ساتھ, اور اندر والا یہ جو ایریا یہ اس کے بلک میں, اس کی سائز میں اضافہ کرتے ہیں. تو یہ کارپس ہے, اور جو اوپر والی لیئرز ہیں یہ والی, دس از دی ٹیونیکا. اور یہ دوسری ڈائیگرام آ رہی ہے. تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ پلین آف ڈیویژن بھی ہم نے شو کیا کہ اب یہ جو ہے ٹیونیکا کی یہ اس ڈائریکشن میں. اس کے مقابلے میں آپ کارپس کو دیکھیں کہ ایروز آپ دیکھ رہے ہیں اس ڈائریکشن میں بھی جا رہے ہیں, اس ڈائریکشن میں بھی جا رہے ہیں, ایسے بھی جا رہے ہیں. اور تو دے آر ڈیوائڈنگ ان ڈفرینٹ پلینز. تو یہ بلک میں اضافہ کرتے ہیں, جبکہ کارپس جو ہے ٹیونیکا جو ہے وہ صرف اوپر ہے. تو یہ دس از ٹیونیکا, اور اس کے اندر والا جو ہے یہ کیا ہے, دس از کارپس. تو یہ کافی حد تک آپ کو ڈفرینٹ شوٹ ایپیسز میں یہ سٹرکچر جو ہے وہ نظر آئے گا. ہو سکتا ہے کہ اتنی کلیئر کا ڈیمارکیشن نہ ہو, لیکن پھر بھی اس تھیوری کو ہم اکثر شوٹ ایپیسز پہ اپلائی کر سکتے ہیں. اگرچہ بعض سائنٹسٹ اس سے ایگری نہیں کرتے, لیکن اٹ از اے مچ بیٹر تھیوری ایز کمپیئر ٹو ہسٹوجن. کیونکہ ہسٹوجن جو ہے وہ بالکل یوں بتاتی ہے جیسے کہ پودے کے اندر بس یہ علیحدہ علیحدہ لیئرز ہیں, ڈسٹنکٹ ایریاز ہیں, حالانکہ ایسا نہیں ہوتا. اور اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ڈائیگرام بھی آپ نے پیچھے دیکھی ہوگی, اس کو پھر اس ویڈیو میں جا کے دیکھیں کہ یہ جو اوپر والا ریجن ہے اس کو ہسٹوجن بالکل ٹچ نہیں کرتی, وہ تھوڑا سا نیچے سے شروع کرتی ہے. تو یہ ڈرمیٹوجن ہے, پیریبلم ہے اور پلیروم ہے. تو یہاں پہ ہم نے دیکھا تھا اس کو پرو میرسٹیم انہوں نے لکھا تھا, لیکن یہ ٹیونیکا کارپس ڈائریکٹلی آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایپیکس کے ساتھ ریلیٹ ہے. یہ بالکل ایپیکس کی بات کر رہی ہے کہ ایپیکس میں یہ ٹیونیکا ہے, اوپر والی جو لیئرز ہیں, اور نیچے جو ہے وہ کیا ہے, کارپس ہے. تو یہ ان میں کچھ پوائنٹس تھے, وہ میں نے آپ کو بتا دیا. خود بھی آپ ان کو نوٹ کر سکتے ہیں کہ ان میں جو ڈفرینسز آ رہے ہیں یا ان میں جو پرابلمز آ رہی ہیں وہ کیا کیا ہیں. تو ٹیونیکا کارپس تھیوری جو ہے اٹ از مچ بیٹر تھیوری. اس کے جو پوائنٹس ہیں یا یہ جس انداز سے ٹیشو اس کی ایپیکس کی آرگنائزیشن کو بتاتی ہے, اٹ از مچ بیٹر ایز کمپیئر ٹو ہسٹوجن تھیوری یا ایپیکل سیل تھیوری. تو یہ ہم نے مختصر سی ان ویڈیوز میں 2-3 ویڈیوز میں ہم نے جو ایپیکس ہے, پہلے جو دو تھیوریز تھیں وہ شوٹ اور روٹ دونوں پہ اپلائی ہوتی ہیں. جو تیسری تھیوری ہے اٹ اونلی اپلائز ٹو دی شوٹ ایپیکس, اور وہ بھی لیفی شوٹ ایپیکس پہ, جس کو ہم ٹیونیکا کارپس کہتے ہیں. شمٹ نے 1924 میں پیش کی تھی. تو ود دس اینڈس دی ویریس تھیوریز ریگارڈنگ دی اسٹرکچر ڈیولپمنٹ, ڈفرینسیشن اور آرگنائزیشن وغیرہ جو شوٹ کی ایپیکس ہوتی ہے, روٹ کی ایپیکس ہوتی ہے, اور ایپیکل میرسٹیم کی جو بات ہو گئی. اب اس کے بعد انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیوز سے ٹیشو سسٹمز شروع کریں گے. تھینکس فار واچنگ اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.